Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Qasim Ilmi from Al-Furqan Hakeem Academy लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ। आइए स्टूडेंट्स और मेरे बहुत ही प्यारे व्यूअर्स, आज हम आपको सूरह लहब के बारे में बताएंगे तजवीद रूल के साथ, उर्दू तर्जमे के साथ, और हम आपको बताएंगे हाउ टू प्रोनाउंस, हाउ टू रीड, हाउ टू लिंक्ड and how to join the letters each other. Okay, तो आइए सबक के आगाज़ करने से पहले आपसे इल्तमास है कि मेरे इस चैनल अल-फुरकान हकीम एकेडमी को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और हो सके तो इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन, व्हाट्सएप पर भी और फेसबुक पर भी शेयर लाजमी कीजिएगा। शायद कि किसी के दिल में उतर जाए मेरी बात और आप भी इस नेकी के काम में शामिल हो जाएं। तो देर मत कीजिएगा, शैतान आपको रोकेगा शेयर करने में या सब्सक्राइब करने में। तो आगे हम इसको देखते हैं। सूरह तहा की चंद आयात आपके सामने मैं पढ़ने जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। परवरदिगार मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। आइए उर्दू तर्जमे के बाद इंग्लिश तर्जमा भी देखिएगा, इंग्लिश मीडियम लोगों के लिए, व्यूवर्स के लिए। ही मूसा अलैहिस्सलाम said, My Lord, open up for me my chest and easy for me my task, and untie the knot for my tongue, that they may understand my speech. Surah Lahab. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं बिस्मिल्लाह, and there is a Z before Allah name, Allah letter. Okay, so this is the तरकीक है। यहाँ पर तरकीक के साथ पढ़ेंगे, बारीक पढ़ेंगे अल्लाह के नाम को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, निर्रहीम, राइट। यहाँ पर हमने तरकीक किया, यहाँ पर भी निर्र, ये तरकीक तो नहीं होगा, ये हम उसको बोल्ड ही पढ़ेंगे रॉ को। और यहाँ पर हम अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान और हमेशा रहम फरमाने वाला है। आइए स्टूडेंट, हम आपको रॉ के रूल के बारे में आज हम बताते हैं डिटेल में, यहाँ सुनिएगा। रॉ हैज़ सम एक्सेप्शन, इट मे बी बोल्ड और लाइट, इट इज़ बोल्ड व्हेन इट हैज़ एनी हरकत मोमेंट्स अपॉन इट। हरकत मीन ज़बर, ज़ेर, पेश। ओके, वी कॉल देम हरकत, मोमेंट्स इन इंग्लिश। ओके, रॉ को हम कम बोल्ड पढ़ सकते हैं, बोल्ड और लाइट कब पढ़ सकते हैं वो देखते हैं। रॉ, ओके, लुक एट दिस वन। रॉ हैज़ अ ज़बर ओवर देयर, फतह, पेश, रॉ पेश रू, रॉ फतहतैन, डबल ज़बर है। क़ुदी रॉ, और रॉ ये भी ज़बर है, रॉ के ऊपर पेश है, ये भी बोल्ड पढ़ेंगे हम इसको। यहाँ पर भी अरौन, बोल्ड पढ़ेंगे इसको, अरौन, आज अरौन, क़ादा अरौन, आज अरौन, और मेर रब्बी का, मेर रब्बी का। ओके, रॉ को कब हम बोल्ड पढ़ेंगे देखिएगा। रॉ और रौन, क़ुद रॉ, रसूलु, क़ाद रौन, आज रौन, मेर रब्बी का, मेर रब्बी का। ओके, और कब हम बारीक पढ़ेंगे, सॉफ्ट हम उसको पढ़ेंगे। इट इज़ लाइट व्हेन इट हैज़ एनी हरकत मोमेंट बिलो इट। री रेन ज़ोरेबा, री रेन ज़ोरेबा, ख़बरें शर्री, राइट, शर्री, री रेन ज़ोरेबा, ज़ोरिबा, ख़बरें शर्री। तो हम इस तरह हम उसको बारीक पढ़ेंगे। आगे मज़ीद हम इसको अगर देखते हैं रॉ को, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बोल्ड कब हम पढ़ेंगे, राइट। व्हेन इट हैज़ अ सुकून जज़म ऑन इट, then we will look at the letter before it. If the previous letter is a bold letter or it has any harakat moment upon it, then ra becomes bold
and if it has any harkat movement below it, then ra becomes light, bold and strong. Ar, okay, ra has a jazm sign in it, but before ra sakina zabar is coming. Okay, so arsala, due to this zabar we read ra boldly, okay, strongly. Arsala, okay. Orqud, आगे लाइट, जब हम ब्रीक पढ़ेंगे लाइट सॉफ्ट. यगफिर, एस्बिर, okay. Note, we will apply the same rule on lam in the word Allah. We will recite it bold or light, looking at the letter before it. Okay, Allah. Look at this one. Bismillah. Okay, वो तरकी के साथ पढ़ा. Rahim. मैं उम्मीद करता हूँ कि रा के रूल के बारे में आपको काफ़ी डिटेल में पता चल गया होगा. नेक्स्ट सूरह शुरू करते हैं. तब्बत यदा अबी लहबिन व तब. राइट, यहाँ पर याद रखिएगा हरूफ कलकला के अलावा हम यहाँ पर किसी के ऊपर भी कलकला नहीं करेंगे. राइट, हरूफ कलकला 5 हैं. कोतुब जद्दीन. आइए मैं आपको उसके बारे में दिखाता हूँ. ओके, look at this one. Echo, khalkala letters. There are 5 echo or khalkala letters. When these letters come in the Quran with sukoon, we make an echo sound after sukoon by opening the lips. We shall pronounce them with more force when there is a shadda on the letter and a little lighter when there is a sukoon. Qaf, ta, ba, jim, dal. Okay, qutubu jaddin. Okay, qutubu jaddin. I hope so आप अंडरस्टैंड कर गए होंगे कुतुब जद्दीन क्या होते हैं. लेकिन यहाँ पर हम तब्बत एक्स्ट्रा स्ट्रेस के साथ बा को अदा करेंगे. इको साउंड नहीं है यहाँ पर पैदा करेंगे क्योंकि ये बा मुशद्दा फतह के साथ है, ज़बर के साथ. राइट, ओवर देयर. तो हम इसको तब्बत, ये ता को नॉर्मली हम इसका एक्सेंट अदा करेंगे. तब्बत. राइट, यदा अबी लहबिन व तब. हम एक्स्ट्रा स्ट्रेस के साथ बा को अदा करेंगे, लेकिन क्योंकि यहाँ पर तो आ गया है हम रुकेंगे. राइट, और स्टॉप करेंगे तो ये बा मुशद्दा जो है द लास्ट लेटर चेंज्ड इनटू बा साकिना. और जब ये बा साकिना में होगा तो देन बा बिकम कलकला लेटर. तो हम इसको बेब एक्स्ट्रा स्ट्रेस के साथ इको साउंड लाएंगे यहाँ पर. राइट, जुम्बे के साथ पढ़ेंगे. नेक्स्ट देखिएगा, ये जो है ये मद मुत्तसिल है. यहाँ पर ये वाव मद या मद्दा है. और आगे देखते हैं इसको. मा अग़ना अन्हु मालुहु वमा कसब. हम यहाँ पर देखें बा ज़बर के साथ है, हरकत के साथ है. राइट, वक्फ की सूरत में ये साकिना हो गया और हमने उसको हुर्फ़ कलकला में से ये बा आ जाएगा. कुतुब जद्दीन में से बा साकिना की सूरत में. राइट, तो हम इसको इको साउंड के साथ पढ़ेंगे मा कसब यहाँ पर. ठीक है, और ये यहाँ मद मुनफसिल है अग़ना, और ये फतह स्टैंडिंग के साथ है. हम थोड़ा सा इसको स्ट्रेच करेंगे, यहाँ इजहार करेंगे, अन्हु पढ़ेंगे. मालहु यहाँ पर देखें अलिफ मद्दा है और ये उल्टा पेश है, उसको हम थोड़ा सा स्ट्रेच करके पढ़ेंगे. और ये अलिफ मद्दा यहाँ पर भी है कसब, और यहाँ पर हम कलकला करेंगे बा साकिना करने की सूरत में. तो ये राउंड ता है और ये ऊपर उसके
تو ہے اور یہ تا ہے، رائٹ. اس صورت میں ہم کیا کریں گے دیکھیے گا. تو دس از دا سائن آف وقف مطلق، اٹ از بیٹر ٹو اسٹاپ ہیئر، رائٹ. تو آ جائے گا، رکیں گے. اب یہ گول سا آپ کو نظر آ رہا ہے، ایک سرکل ہے. دس از دا وقف تام اینڈ is the sign of the completion of an ayat verse of the holy Quran. You should stop here. okay, تو یہاں پر ہم نے رکنا ہے، وقف کرنا ہے لازمی. اوکے تو یہ سبق کو دیکھتے ہیں. سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ، ذَاتَ لَهَبٍ. اوکے، لہب تو یہ حروف مستعالیہ میں سے ہے، حروف مستعالیہ میں سے 7 بولڈ لیٹرز جو ہوتے ہیں اس کو حروف مستعالیہ بھی کہتے ہیں. سَيَصْلَى نَارًا، اخفا کریں گے یہاں پر آفٹر تنوین، ذال آ رہا ہے. ذَارًا آواز کو حذف کریں گے، بیچ میں لے کے جائیں گے. رَا ذَاتَ لَهَبٍ، لہب. اوکے، ہم اس طرح ادا کریں گے. تو وَامْرَأَتُهُ، وَامْرَأَتُهُ، اس کو ادا میں ایسے کریں گے. ہو تو آ رہا ہے اس لیے اینڈ والا لیٹر جو ہے ساکنہ میں ہو جائے گا. الٹا پیج کو ہم موو کر دیں گے، ریموو کر دیں گے، رائٹ. آگے حمالۃ الحطب، حمالۃ الحطب. اب یاد رکھیے گا میم اور میم مشدہ اور نون مشدہ جب بھی آئیں گے گناہ ہوگا، رائٹ. حمالۃ الحطب، تو یہاں پر بھی حروف قلقلہ آ جائے گا، جزم لگائیں گے لاجیکلی، زیر کو ختم کر دیں گے تو وقف کی صورت میں حطب، رائٹ. اور اگر یہاں پر میم، یہاں پر جیم آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی مرضی ہے، رکنا چاہیں تو رک سکتے ہیں. تو اگر نہیں رکیں گے تو حمالۃ الحطب، حطب فی جیدہا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر ہے کہ آپ وقف کریں. حطب ایسے پڑھیں، فی جیدہا حبل من مسد. اوکے، فی جیدہا حبل من مسد. تو یہاں پر دیکھیں یہ یا مدہ ہے. I told you 3 حروف 3 مدہ لیٹرز، الف مدہ، واو مدہ اینڈ یا مدہ. یہ یا مدہ ہے، یہاں پر بھی یا مدہ ہے اور یہاں پر الف مدہ ہے، رائٹ. اور یہاں پر حروف قلقلہ با ہے اور یہ تنوین ہے دمتین کے ساتھ. تو یہ دمتین جو ادغام کریں گے یہاں پر حروف یرملون میں سے میم مشدہ ہے، میم آ رہی ہے لوم، ایسے ہم کریں گے، اس کو ہائڈ کریں گے. لوم میم مسد. اب یہاں دیکھیے گا رول یہ ہے کہ اگر کوئی لیٹر ساکنہ ہو اور اس کے فوراً بعد یہاں پر یہ کوئی شد آ جائے یعنی کہ تشدید آ جائے تو ہم ساکنہ والے لفظ کو سکپ کر دیں گے اور اس سے پریویس والا جو، جیسے کہ یہاں پر بھی اب میم مشدہ ہی ہے، تشدید ثانی ہے، لیکن کوئی زبر زیر پیش ہو تو وہ ہم ملائیں گے اگلی میم کے ساتھ، یا کوئی بھی لیٹر ہو سکتا ہے. تو ہم یہ والا بیچ والا جو لیٹر ہے ساکنہ اس کو ہم سکپ کر دیں گے، رائٹ. حب لوم میم مسد. تو یہ دال کسرتین جو ہے اس کو ہم ساکنہ کر دیں گے وقف کی صورت میں اور یہ ریموو کر دیں گے، رائٹ. تو یہ حروف قلقلہ میں سے آ جائے گا دال. تو ہم پڑھیں گے فی جیدہا حبل من مسد، رائٹ. آئیے اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان اور ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ تباہ ہو جائے. اس نے ہمارے حبیب پر ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی ہے، اسے اس کے موروثی مال نے کچھ فائدہ نہ پہنچایا اور نہ ہی اس کی کمائی نے. ان قریب وہ شعلوں والی آگ میں جا پڑے گا اور اس کی خبیث عورت بھی جو کانٹے دار لکڑیوں کا بوجھ سر پر اٹھائے پھرتی ہے. اس کی گردن میں کھجور کی چھال کا وہی رسہ ہوگا جس سے کانٹوں کا گٹھا باندھتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری ساجدی کو قبول فرمائے
اور جو لوگ بھی اس کو شیئر کریں گے، سبسکرائب کریں گے، اے اللہ ان کے علم میں، مال میں، دولت میں، عزت میں اضافہ و برکت عطا فرمائے اور خاتمہ ایمان، آمین۔